बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्रोवर्ब्स एंड सेइंग्स, ज़रबल मिसाल और कहावतों की वीडियोस बनाने का एक मकसद तो इनकी इंग्लिश से अवेयरनेस दिलाना है कि इनको इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज की भी अपनी ही ब्यूटी है, कैसे खूबसूरत अंदाज में इनके मफ़हूम को समझाया गया है। और दूसरा मकसद इनमें फ़हम फ़रासत, हिकमत व दानाई और अक्ल व शऊर के जो मोती पिन्हा हैं उनको तलाश करना है, जो हमारी ज़िंदगी में हमारी रहनुमाई करते हैं और हमारे लिए मशले राह की हैसियत रखते हैं। ये दाना और हकीम लोगों की बातें हैं और इनकी ज़िंदगी के मुशाहदात व तजर्बात का निचोड़ हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तंगी बात फराखी, एवरी क्लाउडी मॉर्निंग ब्रिंग्स आ क्लियर इवनिंग। यानी इंसान पे अगर मुश्किल वक्त आता है, मुश्किलात आती हैं, तंगी आती है, टफ़ टाइम आता है, तो उसके बाद अच्छे दिन भी आते हैं, खुशी के दिन भी आते हैं। टाइम जो है, वक्त वो सदा एक जैसा नहीं रहता। अल्लाह ताला ने भी कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, फ़इन्ना मल उसरी युसरन इन्ना मल उसरी युसरा, फ़इन्ना मल उसरी युसरन फ़इन्ना मल उसरी युसरा। हारून रशीद बादशाह के बारे में कहते हैं कि उसने अपने वज़ीर से कहा कि ये अंगूठी लो और इसके ऊपर एक फ़िक्रा सेंटेंस जुमला लिखवा कर लाओ कि जब मैं खुशी के लम्हात में देखूं तो गमज़दा हो जाऊं, और जब गमी के वक्त, तंगी के वक्त मैं इसको देखूं तो मैं खुश हो जाऊं। तो वज़ीर वो सेंटेंस क्या लिखवा कर लाया था, ये वक्त गुज़र जाएगा। अब बादशाह जब खुशी के लम्हात में उसको देखता तो पढ़ता कि ये वक्त गुज़र जाएगा। इसका मतलब है कि ये खुशी के लम्हात सदा नहीं रहेंगे, ये गुज़र जाएंगे, तो वो गमज़दा हो जाता। और जब गमी के वक़्त, किसी मुश्किल वक्त के वक़्त वो सेंटेंस को देखता कि ये वक्त गुज़र जाएगा, तो फिर वो खुश हो जाता कि ये सख्ती के दिन, ये गमी के दिन, ये अफसरदगी के दिन, ये घुटन के दिन सदा नहीं रहेंगे, ये भी गुज़र जाएंगे। तो तंगी बात फराखी, एवरी क्लाउडी मॉर्निंग ब्रिंग्स अ क्लियर इवनिंग, कि यानी जब भी बादलों वाली सुबह होती है, तो जब बादल छटते हैं तो फिर शाम भी बड़ी वाज़े, साफ, निखार वाली होती है। थोथा चना बाजे घना, एम्प्टी वेसल्स मेक मच नॉइस। यानी कि जो बंदे अंदर से खोखले होते हैं वो ज़्यादा शोर करते हैं। जो हिकमत व दानाई वाले लोग होते हैं, शऊर वाले लोग होते हैं, तो वो खामोशी को प्रेफरेंस देते हैं, वो इतना शोर नहीं करते। ठंडा लोहा गर्म लोहे को काटता है, अ सॉफ्ट आंसर टर्न्स अवे द रेस। यानी इसके बारे में कहा जाता है कि वो गर्म, आप गर्म, गर्मा गर्म। यानी अगर एक गर्म है, एक गुस्से में है, तो दूसरा भी गुस्से में आ जाता है, तो गुस्सा और बढ़ जाता है, मामला और ख़राब हो जाते हैं। तो वो गर्म, आप गर्म, गर्मा गर्म, वो गर्म, आप नरम, अल्लाह का करम। यानी कि अगर एक गर्म है, दूसरा ठंडा हो जाता है, तो मामला सुलझ जाते हैं, बेहतर हो जाते हैं। तो यही पॉलिसी बेहतर है कि अगर एक बंदा गुस्से में है तो दूसरा अपने गुस्से को ख़त्म कर दे, वो नरम रवैया इख्तियार करे, वो मोहब्बत का, पोलाइटनेस का रवैया इख्तियार करे, तो मामला बेहतर हो जाते हैं। तो ठंडा लोहा गर्म लोहे को काटता है, अ सॉफ्ट आंसर टर्न्स अवे द रेस। जागे सो पावे, सोवे सो खोवे, अ स्लीपिंग फॉक्स कैचेस नो प्रे। यानी इंसान जो मेहनत करता है, जागता है, मेहनत करता है, तो वही अपनी मंजिल को पहुंचता है। वो क्या कहते हैं कि दिन गवाया पाँव के, ते रात गवाई सौ के। तो दिन भी ऐसे ही इधर उधर फिर के हम गुजार दें और रात सोकर गुजार दें, और फिर हम हों मंजिलों के मतलाशी,
تو ہم منزلوں پہ کیسے پہنچیں گے؟ تو یہ ہمارے لیے ناممکن، امپاسبل ہوگا۔ تو ہمیں ورک کرنا پڑے گا، راتوں کو بھی ورک کرنا پڑے گا۔ تو علامہ اقبال بھی کیا کہتے ہیں؟ عطار ہو، رومی ہو، غزالی ہو، عطار ہو، رومی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گاہی۔ راتوں کو اٹھ کر اللہ کو یاد کرنا پڑتا ہے۔ مالک اس کو کہتا ہے کہ کوئی مانگنے والا ہے تو آئے، میں اس کو عطا کرتا ہوں۔ تو لہٰذا اگر کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو راتوں کو بھی جاگنا پڑے گا۔ جان جائے پر ایمان نہ جائے، جان جائے پر ایمان نہ جائے، لیٹ لائفس گو اف آنر ریمینز۔ تو ہمارے پاس جو سب سے قیمتی چیز ہے وہ ہمارا ایمان ہے، تو جان چلی جائے پر ایمان نہیں جانا چاہیے۔ تو 3 چیزیں ہیں، دولت، صحت اور ایمان۔ تو کہتے ہیں کہ جب دولت اور صحت کا کمپیریزن کریں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنی صحت کو، اپنی زندگی کو حاصل کر لینا چاہیے۔ اگر ہمیں پیسہ بھی خرچ کرنا پڑے، دولت بھی لٹانی پڑے، تو ہمیں گریز نہیں کرنا چاہیے اور اپنی زندگی کو، اپنی صحت کو حاصل کر لینا چاہیے۔ لیکن جب زندگی اور ایمان کا سودا ہو تو پھر ہمیں اپنی زندگی کو قربان کر دینا چاہیے، اپنے ایمان کو بچا لینا چاہیے۔ جان جائے پر ایمان نہ جائے، لیٹ لائفس گو اف آنر ریمینز۔ جب سارا جاتا دیکھیے تو آدھا دیجیے بانٹ، بیٹر گیو دا وول دین دا ہول شیپ۔ تو جب کوئی کسی کام میں، کسی معاملے میں آپ دیکھیں کہ ہمارا سارا مال جا رہا ہے، تو اگر آدھا بچتا ہے تو اس کو بچا لینا چاہیے، تو آدھا بانٹ دیجیے اور باقی بچا لیجیے۔ یعنی بیٹر گیو دا وول دین دا ہول شیپ۔ یعنی اگر کوئی کہتا ہے کہ میں نے پوری بھیڑ لے کے جانی ہے تو یا مجھے وول چاہیے، اس کی پشم چاہیے، تو بہتر ہے کہ آپ اس کو پشم دے دیں، بھیڑ مکمل کو بچا لیں۔ جب خدا مہربان تو کل دنیا مہربان، جب خدا مہربان تو کل دنیا مہربان۔ When God is gracious, the whole world is gracious۔ یعنی اللہ راضی تو جگ راضی۔ تو میاں صاحب سیف الملوک والے، کھڑی شریف والے، جنہوں نے سیف الملوک شرح افاق کتاب سیف الملوک لکھی ہے، وہ بھی کہتے ہیں تو بیلی تے جگ بیلی، تو بیلی تے جگ بیلی، ان بیلی وی بیلی، سجنا باج محمد بخشا سنجی پہ یہ حویلی۔ یعنی میرے اللہ اگر تو میرے ساتھ ہے تو پوری دنیا مجھ پہ مہربان ہے۔ جب خدا مہربان تو کل دنیا مہربان۔ When God is gracious, the whole world is gracious۔ جب تک سانس تب تک آس، while there is life there is hope۔ یعنی جب تک زندگی ہو تب تک امید ہوتی ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ دل دھڑکتا ہو تو ملنے کی لگن رہتی ہے، دل دھڑکتا ہو تو ملنے کی لگن رہتی ہے، سانس چلتی ہو تو جینے کی لگن رہتی ہے، جب تک سانس تب تک آس۔ جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہوگا، دا ڈیپر دا ویل دا وارمر دا واٹر۔ یعنی زمین کو جتنا ہم زیادہ کھودیں گے، جتنی گہرائی پہ زیادہ جائیں گے، اتنا ہی جو نا وہ وارمر واٹر، اچھا پانی ہمیں ملے گا۔ جیسے کہ آج کل بھی وہ زیادہ گہرائی سے ہم وہ پمپ کا بور کرواتے ہیں تو شفاف پانی حاصل ہوتا ہے۔ جس کا کام اسی کو ساجے اور کرے تو ٹھینگا باجے، ایوری پرسن ڈز ہز بزنس ویل۔ یعنی کہ جس شخص کا جو کام ہے وہی اس کو کرے تو اچھا کرتا ہے، کیونکہ وہی اس کام کی انز اینڈ آؤٹس اچھی طرح جانتا ہے، تو وہ اس کو اچھی طرح پرفارم کر سکتا ہے۔ تو چاہیے کہ جس کا کام ہے وہی کرے۔ جس کی گود میں بیٹھے اسی کی داڑھی نوچے، جس کی گود میں بیٹھے اسی کی داڑھی نوچے، یا اس کو یوں بھی کہتے ہیں جس ڈالی پر بیٹھے اسی کو کاٹے۔ کاسٹ ناٹ ڈرٹ انٹو دا ویل دیٹ گیوز یو واٹر۔ یعنی آپ اس کنویں میں گندگی مت پھیلیں جو آپ کو پانی دیتا ہے۔ کاسٹ ناٹ ڈرٹ انٹو دا ویل دیٹ گیوز یو واٹر۔ جس ہنڈیا میں کھائے اسی میں چھید کرے، ہی بائٹس دا ہینڈ دیٹ فیڈس۔ یعنی جو ہاتھ کھلاتے ہیں اسی کو کاٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ یعنی اس کو یوں بھی کہتے ہیں جس تھالی میں کھائے اسی میں چھید کرے، ہی بائٹس دا ہینڈ دیٹ فیڈس۔ جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں، بارکنگ ڈاگ سیلڈم بائٹ۔
जो सुख छज्जू दे चुबारे वो बलख ना बुखारे, ईस्ट और वेस्ट होम इज़ द बेस्ट। कहते हैं जहाँ भी चले जाएं, मशरक़ या मगरिब जहाँ भी चले जाएं, जो होम है वही इज़ द बेस्ट। अपना घर होता है। लेकिन घर की भी किसी ने क्या डेफिनेशन की है, ईस्ट और वेस्ट होम इज़ द बेस्ट बट द होम इज़ देयर वेयर इज़ हार्ट। तो कहते हैं कि घर भी वहाँ पे होता है जहाँ पे इंसान का दिल लगता है, जहाँ पे उसको सुकून मिलता है, घर भी वही होता है। ये जो चार दीवारी और छत वाला घर नहीं, घर वो है जहाँ पे सुकून होता है, जहाँ पे राहत होती है, जहाँ पे दिल लगा होता है। ईस्ट और वेस्ट होम इज़ द बेस्ट बट द होम इज़ देयर वेयर इज़ हार्ट। जहाँ फूल वहाँ कांटा, जहाँ फूल वहाँ कांटा, देयर इज़ नो रोज विदाउट सॉर। यानी कि कोई भी फूल कांटे के बगैर नहीं है। अगर ज़िंदगी में कामयाबियाँ चाहते हैं, कुछ मंजिल पाना चाहते हैं, तो उसके साथ हालात, मुश्किलात, ऑब्स्टेकल्स ये ज़रूर आएगी। इसके बगैर कहें कि मंजिल मिल जाए तो बहुत ही मुश्किल है। जैसी करनी वैसी भरनी, जैसा करोगे वैसा भरोगे, एज यू सो शैल यू रीप। यानी ये दुनिया मकाफात अमल की दुनिया है, जैसा करेंगे वैसा ही भरेंगे। दूसरे लफ्ज़ों में कहते हैं कि ये एक आम कमेटी है, अच्छाइयों वाली कमेटी भी है, अच्छे कामों वाली कमेटी भी है और बुरे कामों वाली कमेटी भी है। जैसी कमेटी हम डालते हैं वैसी ही वो कमेटी एक दिन निकलेगी। तो एक मरतबा लाहौर में जाने का इत्तेफाक हुआ, तो वहाँ पे वो उर्दू बाज़ार से पीछे एक ऊंची सी इमारत पे एक बहुत बड़ा बोर्ड लगा हुआ देखा। उस पे दो ही सेंटेंस लिखे हुए थे। वो क्या थे? जैसी करनी वैसी भरनी, जैसी करनी वैसी भरनी, ना माने तो करके देख। जैसी करनी वैसी भरनी, ना माने तो करके देख। जन्नत भी है दोज़ख भी है, ना माने तो मर के देख। तो कैसी बड़ी दो सेंटेंसेस के अंदर उन्होंने हकीकत वो समोदी लिख दी मुख्तसर अल्फाज में कि जैसी करनी वैसी भरनी, ना माने तो करके देख। जन्नत भी है दोज़ख भी है, ना माने तो मर के देख। भागते चोर की लंगोटी सही, फ्रॉम अ बैड पे मास्टर गेट व्हाट यू कैन। यानी एक ऐसा मास्टर, पे मास्टर जो रकम की अदायगी करता है तो बैड मास्टर है। यानी कि जब भी लेन देन के मामले में आता है तो अदायगी, पेमेंट उसको करनी बड़ी मुश्किल होती है। बैड पे मास्टर है तो उससे जो कुछ भी मिल सकता है वो ले लें। तो इसको उर्दू में कहते हैं भागते चोर की लंगोटी सही, फ्रॉम अ बैड पे मास्टर गेट व्हाट यू कैन। जो मन में बसे वही सपने दे। अ कैट ऑलवेज ड्रीम्स ऑफ माइस। यानी जो बिल्ली है उसको चूहों के ख्वाब भी आते हैं। यानी दिन को भी वो चूहों के बारे में सोचती रहती है और रात को भी चूहों के बारे में ही ख्वाब आते हैं। इसी तरह हमारे दिल में भी, हमारे मन में भी, हमारे ख्यालों में भी दिन भर जो सोचें चलती हैं, जिन ख्यालात के साथ हम सारा दिन गुजारते हैं, सोते वक्त भी हमारे ख्वाबों में वही बातें आती हैं। कदर खो देता है हर रोज़ का आना जाना, कदर खो देता है हर रोज़ का आना जाना। टू मच फैमिलियरिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट। कहते हैं राबते जब हद से बढ़ जाते हैं तो ख़तरनाक होते हैं। राबते जब हद से बढ़ जाते हैं तो ख़तरनाक होते हैं। तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, नागा करके मिला करो मोहब्बत बढ़ेगी। तो अगर बहुत ज़्यादा शनासाई हो जाए तो फिर वो नफ़रत जन्म लेती है, डिसलाइकनेस जन्म लेती है, नापसंदीदगी जन्म लेती है। तो अगर आप मोहब्बत को बरकरार रखना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए कि नागा करके मिलें। कदर खो देता है हर रोज़ का आना जाना। कामयाबी के लिए इस्तक़लाल शर्त है। परसिवरेंस इज़ एसेंशियल फॉर सक्सेस। अगर किसी मंजिल को पाना चाहते हैं तो उसके हसूल के लिए, उसकी अचीवमेंट के लिए जो परसिवरेंस है, मुस्तकिल मजाजी है, पुख्ता अज़म है, डटे रहना है, ये कामयाबी के लिए लाजिम है। अगर मंजिल पाना चाहते हैं तो हमें जो भी हमने गोल सेलेक्ट किया है, अपनी मंजिल सेलेक्ट की है,
تو اس کے اوپر مستقل مزاجی کے ساتھ ہم نے ڈٹے رہنا ہے، اپنے ورک کو، ہارڈ ورک کو کنٹینیو رکھنا ہے، تو پھر جا کے کہیں ہمیں کامیابی ملے گی۔ اور ایک چیز پہ ہی ہم نے اپنے آپ کو فوکس کرنا ہے، کرے کوئی بھرے کوئی، کرے کوئی بھرے کوئی، دا سنس آف پیرنٹس وزٹ دیئر چلڈرن، یعنی کہ اگر بڑوں کے، پیرنٹس کے کچھ گناہ ہے تو وہ بچوں پر بھی آتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں کہ دعائیں بھی تعاقب کرتی ہیں، بد دعائیں بھی تعاقب کرتی ہیں۔ اگر بڑے کچھ اپنے بچوں کے لیے دعائیں کر کے گئے ہیں، کچھ اچھی راہیں کھول کے گئے ہیں، تو ان کے فروٹس، ان کے ثمرات بچوں تک پہنچتے ہیں۔ اگر وہ کچھ ایسے گناہ بھی کر کے گئے ہیں تو ان کا وبال بھی بچوں پر آتا ہے۔ کرے کوئی بھرے کوئی، دا سنس آف پیرنٹس وزٹ دیئر چلڈرن۔ نانی قسم کرے دوتا چٹی بھرے، دا سنس آف پیرنٹس وزٹ دیئر چلڈرن۔ یہ بھی اس کی ایک دوسرا کوٹیشن اردو میں ہے کہ نانی قسم کرے دوتا چٹی بھرے، دا سنس آف پیرنٹس وزٹ دیئر چلڈرن۔ کاز کی نو آج نہ ڈوبی کل ڈوبی، دا پچر دیٹ گوز ٹو دا ویل شیل بی بروکن ایٹ لاسٹ، یعنی ایسا گڑھا جو کنویں پر روزانہ جاتا ہے پانی وغیرہ بھرنے کے لیے، تو ایک دن وہ ضرور ٹوٹے گا۔ تو کاز کی نو آج نہ ڈوبی کل ڈوبی، دا پچر دیٹ گوز ٹو دا ویل شیل بی بروکن ایٹ لاسٹ، یعنی جو عارضی چیز عارضی ہوتی ہے، وہ آج نہ خراب ہوئی تو کل لازمی خراب ہو جائے گی، تو عارضی چیز کب تک چلے گی؟ اس طرح یہ ہماری زندگی بھی، یہ بھی عارضی ہے۔ تو کیا کہتے ہیں کہ سما 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں۔ تو اگر 100 برس بھی زندہ رہ سکتے ہیں، لیکن خبر پل کی بھی نہیں۔ تو یہ جو بنا ہوا ہے ڈھانچہ، یہ ایک نہ ایک دن ٹوٹنا ہی ہے۔ کاہلی سب برائیوں کی جڑ ہے، آئیڈلنس از دا مدر آف آل سنس۔ ہم بہت سے گناہوں کو تو گناہ کبیرہ سمجھتے ہیں، لیکن یہ ان میں سے کاہلی، سستی، لیزینس، لتھارجی، یہ بھی بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے جو ہمیں کچھ نہیں کرنے دیتا۔ آئیڈلنس از دا مدر آف آل سنس۔ کچھ بال دھوپ میں سفید نہیں کیے، اولڈ فاکسز نیڈ نو ٹیوٹر، یعنی یہ ایکسپیرینسڈ پرسنس کی بات ہے کہ جنہوں نے زندگی گزاری ہے اور تجربہ حاصل کیا ہے، تو ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کے بال جو ہے نا وہ دھوپ میں سفید نہیں ہوئے۔ زندگی گزارنے کے ساتھ ساتھ، بالوں کا کلر چینج ہونے کے ساتھ ساتھ، زندگی میں انہوں نے ایکسپیرینس، تجربہ حاصل کیا ہے، اپس اینڈ ڈاؤنس دیکھے ہیں، اور وہ بہت خاصا تجربہ رکھتے ہیں، اس لیے ان کو زیادہ نصیحت کی ضرورت نہیں۔ ویسے تو آخر تک ہمیں اصلاح کی، نصیحت کی، علم کی ضرورت رہتی ہے، لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ کافی زیادہ ایکسپیرینس بھی حاصل کر لیتے ہیں، لہٰذا ان کے بارے میں ایک وہ پرووربس بنی ہوئی ہے کہ اولڈ فاکسز نیڈ نو ٹیوٹر، کہ ان کو زیادہ پند و نصائح کی ضرورت نہیں، انہوں نے زندگی گزاری ہے اور اونچ نیچ دیکھی ہے، بال ان کے دھوپ میں سفید نہیں ہوئے، انہوں نے زندگی گزارنے کے ساتھ ساتھ تجربہ بھی حاصل کیا ہے۔ کر مزدوری کھا چوری، ہی گیٹس ریوارڈ ہو ورکس ہارڈ، ہی گیٹس ریوارڈ ہو ورکس ہارڈ۔ اب لفظی مطلب تو یہ ہے کہ کام کریں گے تو پیسے ملیں گے، لیکن جو ریوارڈ ہے، انعام ہے، وہ ہارڈ ورک کرنے سے ملے گا، یعنی محنت کریں گے، ہارڈ ورک کریں گے تو ہمیں اس کے بدلے میں ریوارڈ ملے گا۔ کوئی نہ کرتوت لڑنے کو مضبوط، کوئی نہ کرتوت لڑنے کو مضبوط، اسمال ان ورک گریٹ ان ڈسپیوٹ، یعنی کام کرنا آتا نہیں اور باتیں کرنی بہت آتی ہیں۔ گلے پڑا ڈول بجانا پڑتا ہے، what cannot be cured must be endured، یعنی جس چیز کا علاج نہیں ہو سکتا اس کو برداشت ہی کیا جا سکتا ہے۔ what cannot be cured must be endured۔ گنگا گئے تو گنگا رام، جمنا گئے تو جمنا داس، گنگا گئے تو گنگا رام، جمنا گئے تو جمنا داس۔ a man of no principle، یعنی ایسا آدمی جس کا کوئی اپنا پرنسپل ہی نہیں ہے، کچھ اصول ہی نہیں ہے، جہاں گئے وہیں کے گیت گانے شروع کر دیے۔ تو جو سالڈ ڈٹرمینیشن والا آدمی نہیں ہے، جو پرنسپل والا آدمی نہیں ہے، یہ اس کے لیے بولا جاتا ہے کہ گنگا گئے تو گنگا رام، جمنا گئے تو جمنا داس، اے مین آف نو پرنسپل۔
घर का बेदी लंका डाए, ट्रेटर्स आर द वर्स्ट एनिमीज, ट्रेटर्स आर द वर्स्ट एनिमीज। जो गद्दार होते हैं वो बदतरीन दुश्मन होते हैं। दुश्मन तो दुश्मन होते हैं अपनी जगह पर, लेकिन जो गद्दार होते हैं वो सब कुछ जानते हैं, दरमियान में रहते हैं और सब कुछ जानते हैं। जो गद्दार तबाही लाते हैं वो दुश्मन भी तबाही नहीं ला सकता। दुश्मन कामयाबी गद्दारों की शक्ल में होता है, उसको गद्दार मिलते हैं तो वो कामयाब होता है। तो लिहाजा क्या कहते हैं, घर का बेदी लंका डाए, ट्रेटर्स आर द वर्स्ट एनिमीज। उम्मीद करता हूँ प्रोवर्ब्स और सेइंग्स की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। इन द एंड, डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल फॉर मोर यूजफुल वीडियोज़। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।